अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो चलिए आइए अब हम नावल के पार्ट नंबर 24 की तरफ बढ़ते हैं। मॉर्निंग माय लव। सूरज से खनकती हुई रोशनी उसके चेहरे पर पड़ी थी, लेकिन वो तब भी ना उठी थी। लेकिन अपने कब से आती हुई हवा पर उसके अहसान हता हो गए थे। वो हल्का सा कसमसाई थी और उससे दूर हो गए थे। उठोगी नहीं क्या? उसके बाल गर्दन से हटाकर कमर पर किए थे और खुद उसके कान में सरगोशी की थी। नहीं, वो आंखें बंद किए ही बोली थी। क्यों? सब क्या सोचेंगे कि 11 बज गए हैं और हम बेडरूम में हैं अब तक। वो उसका शर्म दिलाना चाह रहा था, जबकि खुद हासा बेशर्म साबित हुआ था। तुम चले जाओ नीचे और मुझे सोने दो। तुम्हारे बगैर जाता हुआ कैसा लगूंगा? उसको हंसा में लेते हुए रुख अपनी तरफ करके वो परेशानी से बोला था। तुम मुझे तंग कर रही हो। रात में तुमने कहा था कि तंग नहीं करोगे। उसके सीने में मुंह छुपाकर और हाथ दाराम के गिर्द फैलाकर वह मोहब्बत भरे अंदाज में बोली थी। उसका निखरा निखरा रूप देखकर दाराम खुश हुआ था। उसका पॉजिटिव रद्दअमल उसे खुशी में ही मुब्तला कर रहा था। अगर उसने पहल की थी तो सामिया ने उसका साथ दिया था, उसको डिग्रेड नहीं किया था। उसका अपनायत भरा अंदाज, मोहब्बत से भरपूर लहजा दाराम के लिए बिल्कुल नया था। अच्छा नहीं करता, मैं अकेला ही चला जाता हूँ। लेकिन तुम तो पीछे हट जाओ, तुम हटोगे तो जाऊंगा ना। वो उसे लिपटी पड़ी हुई थी और दाराम ने सिर्फ तंग करने के लिए उसे कहा था, वरना वो इस पोजीशन में बिल्कुल मुतमिन और हुशबाश था। नहीं, फिर मुझे सुकून नहीं मिलेगा, ऐसे मेरे पास रहो तुम। हक जताती वो प्यार भरे लहजे में बोलती और दाराम मुस्कुराने पर इत्तेफाक कर गया था। तुम कुकिंग तुम्हें कुकिंग किसने सिखाई थी बीवी? मुझे आज कुछ बनाकर अपने हाथों से खिला। कुकिंग रेंज पर कड़ी हयाम को बागोर देता वो टेबल पर बैठा हुआ बोला था। आपसे मैं नाराज थी। आपको चाहिए था कि मुझे कुछ बनाकर खिलाएं। काम रोक कर उसने सामिर से कहा था। शोहर किचन के काम करता कैसे लगेगा? वो तासुब से बोला था। बहुत अच्छा लगेगा। दूध गर्म करके उसने गर्म दूध कांच के गिलास में डाला था और जामिन के पास टेबल पर लेकर आई थी। अब तक सब अपने कमरों में सो रहे थे। नाश्ता उन्हें सबके साथ करना था। तभी हयाम ने जामिन को भी सिर्फ दूध दिया था ताकि वो नाश्ते की गुंजाइश रख सके। कुछ फ्लेवर डाल देती यार। वो सफेद दूध के बड़े गिलास को थाम कर बोला था और हयाम का हाथ नरमी से थाम कर अपनी बराबर वाली कुर्सी पर बिठा लिया था। यहाँ कुछ नहीं है, ऐसे ही पीना होगा। यहाँ के किचन में कुछ भी किस्म का एक्स्ट्रा सामान ना था, सिर्फ जरूरत की ब्रांडेड चीजें थी। तुम अपने लिए नहीं लाई हो? क्यों? मुझे दूध नहीं पसंद। वो दूध के सफेद कलर से घबराती थी और फिर उसकी खुशबू। मुझे इतनी स्मार्टनेस नहीं पसंद। अपनी डाइट का ध्यान रखा करो। और दूध नहीं पसंद तो दूध कंपलसरी है। दूध का गिलास बजाय खुद पीने के उसके मुंह के करीब लेकर गया था। जामिन, मैं नहीं पीऊंगी। जब जामिन ने गिलास उसके लबों से लगाया तो वो मुंह बनाकर बोलती। दूध की गर्म खुशबू उसे जहर से लगी थी। थोड़ा सा यार, ऐसे थोड़ा थोड़ा रोज पियोगी तो आदत हो जाएगी। जबरदस्ती उसने उसके लबों से लगाकर उसे पिलाना शुरू किया था, जबकि हयाम ने झटके से जरा सा ही देर में एक घूंट पीने के बाद उसका हाथ दूर किया था। उसका जी बुरी तरह से मुतलाया था। वह मुंह पर हाथ रखती जामिन नजर से जामिन को देती वहां से भागी थी। जामिन उसके इतने शदीद रद्दअमल से कुर्सी से उठा था और गिलास वहीं टेबल पर रखकर उल्टे कदमों वो हयाम के पीछे भागा था। कमरे में पहुंचा तो वह बाथरूम में वॉश बेसिन के सामने झुकी हुई थी। यार, तुम ठीक हो? उसके कमर पर हाथ रखता हुआ उसको सीधा करता हुआ बोला था और फिर उसके चेहरे को बागोर तका था। जरा सी देर में उसकी रंगत पीली हो गई थी, चेहरा जर्द सा हो गया था। उसने टैप खोलकर पानी हाथों में लेकर उसका चेहरा धुलाया था और फिर टॉवल से खुद ही उसका चेहरा धुलाया था। उसको थाम कर वो कमरे में लाया था और बेड पर लटा दिया था। क्या हुआ है तुम्हें? उसके बराबर में बैठकर वो परेशानी से गोया हुआ था। उसका मुरझाया हुआ चेहरा देख वो घबरा सा गया था। बुरा लगता है दूध मुझे। 2 से 3 अबकाइयों में ही उसकी हालत बुरी हो गई थी। उसकी बड़ी बड़ी खूबसूरत आंखें नम हुई थी। आंसू उसके चेहरे पर फैलने लगे थे और जामिन मजीद परेशान हुआ था। कब से है ऐसा होता है? मेरा मतलब है, कब से तबीयत खराब है तुम्हारी? उसके गालों पर फैलते हुए आंसू साफ करते तशवीश ज़दा लहजे में बोला था। कभी कभी 2 हफ्तों के दौरान से। वो हिचकियां लेते रोते हुए बोली थी। उसे जामिन पर गुस्सा आया था। जबरदस्ती करता था वो हमेशा उसके साथ। माम को बताया था तुमने फिर? एक दफा पता है उन्हें, जब आप गए थे ना तब भी ऐसा हुआ था। वो बच्चों जैसी मासूमियत ले हुए उसका चैन और सुकून बर्बाद कर दी। उफ, डॉक्टर के पास नहीं लेकर गई थी वो तुम्हें? उसको बेख्तियार वो गले लगाता हुआ बोला था। मैंने मना कर दिया था उन्हें। वो उसको दूर हटती हुई बोली थी और फिर उसके पास से ही उठ गए थे। तुम्हें अपनी चलानी लाजमी होती है हर बार। सामर को उस पर जी पाकर प्यार आया था। आप चलाते हैं अपनी, हर बार आप ही चलाते हैं। क्यों पिलाया वो दूध मुझे? देखा कितना जहर लगता है दूध मुझे, दिल घबराता है मेरा उससे। वो सूरज चलिए हफ्की से बोलती। अब तुम डेली दूध पियोगी? आ रही है ना बात समझ? फ्लेवर के साथ लोगी ना तो कुछ नहीं होगा। उसके पास जाकर वापस कान से थाम कर अब उसे बेड पर लाया था और उसे नरमी से लटाया था। तुम आराम करो, मैं तुम्हारे लिए नाश्ता लाता हूँ। फिलहाल आंखें बंद करके लेट जाओ। उस पर कम्बल सेट करता वो प्यार से बोला था।
ہم نے سب کے ساتھ ناشتہ کرنا ہے۔ اس نے ضامن کو یاد دلایا تھا، اب تمہیں ڈبل ناشتہ اور ڈبل ڈائر کی ضرورت ہے، سب کے ساتھ بھی کھا لینا۔ اس کی نہ سنتے ہوئے کمرے سے چلا گیا تھا، جبکہ حیام اس کی بات پہ ہی اٹک کر رہ گئے تھے۔ سب کچھ کتنا بدلا بدلا لگ رہا ہے نا، مجھے لگ رہا ہے جیسے میں کسی ہوا میں ہوں، حقیقت ہوتے ہوئے بھی کچھ بھی حقیقت نہیں لگ رہا ہے۔ اسٹیئرنگ کو تھامے وہ کافی آہستگی سے ڈرائیو کر رہا تھا۔ وجہ یہ تھی کہ وہ دونوں باتوں میں لگے ہوئے تھے۔ آج وہ اسے ابراہیم صاحب کے گھر پر لے کر جا رہا تھا۔ کل سب کچھ اتنا خراب ہوا تھا اور آج سب کچھ اتنا نارمل تھا، اسے یقین نہیں آ رہا تھا۔ میں تو پوری بدل گئی ہوں، تمہیں نہ جانے اب کیا کمی لگ رہی ہے۔ شکر کر لو خدا کا کہ تمہیں اتنی خوبصورت بیوی ملی ہے۔ بجائے سیٹ سے ٹیک لگائے وہ فرنٹ ڈور سے ٹیک لگائے ہوئے، دونوں پاؤں سیٹ پہ رکھے ہوئے، اپنی حنائی ہاتھ گھٹنوں پر رکھے ساری توجہ درام کی طرف کی ہوئی تھی۔ اس کے باپ پر وہ ذرا سا مسکرا دی تھی۔ الحمدللہ، جیسے کہ کیا چینج آیا ہے تمہیں؟ وہ اب مرر سے نظر ہٹا کر اس کو دیکھ رہا تھا۔ دیکھو، میں سرخ کپڑوں میں ملبوس، ڈیر سارا میک اپ کیے تمہارے ساتھ بیٹھی ہوں، اس سے زیادہ کیا چینج چاہیے تمہیں بیبی؟ سورج سوٹ پہننے وہ میک اپ بھی کافی حد تک ڈارک کر چکے تھی۔ قسم سے چڑیل والا لک دے رہی ہو، کس نے کہا تھا اتنا میک اپ کرو؟ اس کے میک اپ سے سجے چہرے پر غور کرتا اسے چڑھانے والے انداز میں بولا تھا، شش، چپ کر کے تم ڈرائیونگ کرو، میرے چہرے کو نظر نہ لگاؤ۔ وہ بنا برا مانے وہ الٹا اس کی ہٹانے والے انداز میں اس کو بولی تھی۔ انکل، اب ہمیں نکلنا چاہیے اسلام آباد کے لیے، کل کا کیا پلان ہے؟ آپ کا بھی تو لاس ہو رہا ہے نا؟ چائے کا کپ عدل ہمدانی کو تھماتی وہ بولی تھی اور ان کے پاس ہی صوفے پر بیٹھ گئی تھی۔ لیکن میں تو ان کا ولیمہ پلان کر رہا ہوں، اب سمجھ نہیں آ رہا کہ کیسے اور کب کرو۔ چائے کا کپ ہونٹوں سے لگاتے وہ پر سوچ لہجے میں بولے تھے، ولیمے کو فی الحال پوسٹ پون کر دیں آپ، ہمیں فی الحال گھر جانا چاہیے اور میرا دل نہیں لگ رہا یہاں۔ وجیہ ان کے کاندھے پر سر رکھ کر بولتی، کیوں نہیں لگ رہا آپ کا دل؟ اس کا اداس سا چہرہ ان سے چھپا نہ رہا تھا۔ موسم اچھا نہیں ہے شاید، اسی وجہ سے۔ وہ زبردستی کی مسکراہٹ لبوں پر سجا کر ان کو مطمئن کرنا چاہتی تھی۔ ٹھیک ہے، کوئی جائے نہ جائے، ہم دونوں کل چلے جائیں گے۔ اس کا موڈ دیکھتے ہوئے انہیں جلدی میں ہی صحیح لیکن پروگرام بنا لیا تھا۔ وہ مسکرانے پر اتفاق کر گئے تھے۔ یہ کیا کہہ رہی تھی ڈاکٹر؟ آئی مین ٹو سے کہ وہ کیا کہہ رہی تھی؟ ضامن ہاسپٹل کے بعد اسے پارک لے کر آیا تھا، ارادہ اس کے ساتھ واک کرنے کا تھا، لیکن حیام نے واک کرنے سے منع کر دیا تھا۔ وہی کہہ رہی تھی جو تم نے سنا؟ آئی مین ٹو سے کہ وہی کہہ رہی تھی جو تم نے سنا، وہ اسی کے انداز میں مسکرا کر بولا تھا۔ حیام خاموش سی ہو گئی تھی۔ کیا تم ہیپی نہیں ہو؟ اس کو خاموش دیکھ کر تشویش زدہ انداز میں بولا تھا ضامن، گھر جانا ہے مجھے۔ وہ پارک کے کھلے ماحول سے گھبرا سی گئی تھی، اس کا دل پوری رفتار سے دھڑک رہا تھا۔ آج ضامن زبردستی اسے ہاسپٹل لے کر آیا تھا اور پھر جو نیوز ڈاکٹر نے انہیں دی تھی اس کو سن کر وہ چپ سی ہو گئے تھے۔ مگر تم نے تو کہا تھا کہ تمہیں گھر نہیں جانا۔ اسے لگا کہ حیام شاید ڈسٹرب ہو گئی ہے۔ مگر اب جانا ہے پلیز۔ بینچ سے کھڑے ہو کر اس نے جانے کے لیے پر تولے تھے۔ کیا تم اس لیے اس طرح ہی مجھے تانگ کرتی رہو گی حیام؟ ابھی تو ہم آئے ہیں۔ وہ بھی اس کے ساتھ کھڑا ہوا تھا۔ میں نے کب آپ کو تانگ کیا؟ بس اتنا ہی تو کہا ہے کہ گھر چلیں، اگر آپ کو یہاں رہنا ہے تو رہ لے، میں ٹیکسی سے چلی جاؤں گی۔ وہ ذرا سا برہم ہوئی تھی۔ اس کا رویہ ضامن کو پریشانی میں مطلق کر گیا تھا۔ کیوں جاؤ گی تم ٹیکسی میں؟ میں لے کر چل رہا ہوں نا۔ اس کا بگڑتا ہوا موڈ نظر انداز کر کے اس کا ہاتھ تھام کر آگے بڑھ گیا تھا، جبکہ حیام نے سکھ کا سانس لیا تھا۔ کیا ہوا تھا؟ صبح صبح ہاسپٹل کیوں چلے گئے تھے آپ دونوں؟ سب خیریت ہے نا؟ ضامن حیام کا ہاتھ پکڑ کے لانچ میں داخل ہوا تھا۔ ذرا دیر پہلے ہی وہ ہاسپٹل سے آئے تھے اور اب اس کا ارادہ حیام کو لے کر بیڈ روم کی طرف جانے کا تھا۔ یس مام، بیڈ روم میں چلیں آپ بھی۔ حیام کا ہاتھ مضبوطی سے تھام کر وہ مسکراہٹ سمیت بولا تھا، کیوں صاحبزادے، یہاں ہی رہو، ہمارے پاس بھی بیٹھو کچھ دیر۔ صوفے پر وجیہ کے ساتھ بیٹھے ہوئے عدل ہمدانی مخاطب ہوئے تھے، ابھی جتنے مزے اور مطمئن اور اطمینان سے آپ بیٹھے ہیں نا، میرے پاس جو نیوز ہے نا اسے سن کر بچوں کی طرح ادھر سے ادھر بھاگنے لگیں گے۔ وہ حیام کو لے کر دوسرے صوفے پر ہی بیٹھ گیا تھا، بغیر حیام کی حالت کو مد نظر رکھے۔ حیام نے اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ سے نکالنا چاہا تھا، لیکن ضامن نے اس کی کوشش برباد کر دی تھی۔ اچھا پہلے بتاؤ، گڈ نیوز ہے یا بیڈ نیوز؟ وجیہ بولی تھی۔ آف کورس گڈ نیوز ہے یار، ہے نا حیام؟ وہ چاہتا ہوا حیام کو دیتا ہوا بولا تھا اور آخر میں حیام سے پوچھنے پر حیام ایک دم گھبرا سی گئی تھی۔ بڑی مشکل سے اس نے گردن اسباب میں لائی تھی۔ کیا گڈ نیوز ہے؟ چپ کیوں ہو؟ جلدی سے بتاؤ۔ تانیہ بیگم حیام کے پاس آپ بیٹھی تھی۔ حیام کے چہرے کا رنگ فک ہوا تھا، نہ جانے وہ کیوں گھبرا سی گئی تھی، اور اب ضامن نے کوئی کسر نہ چھڑتی اس کی غیر ہوتی حالت کو بھی اس نے نہ دیکھا تھا۔ وجیہ پھوپھو بننے والی ہے، اس نے اتنی آرام سے کہا تھا جیسے کوئی عام سی بات ہو، اور اس انداز میں کہا تھا کہ حال میں بیٹھے چاروں نفر اس کی بات پر کنفیوز ہوئے تھے اور سوچنے لگے تھے، میں پھوپھو
मतलब तुम अब्बा बनने वाले हो? वजिया इंसाफ में पहले समझती चिल्लाकर बोलती, उसके चेहरे पर खुशी दीदनी थी। जामिन हंसा था, जबकि हयाम ने गुस्से बड़ी निगाह से साथ बैठे हुए जामिन पर डाले थे। क्या वाकई हयाम? तानिया बेगम ने उसका दूसरा सर पड़ता हुआ हाथ अपने हाथ में लिया था और तसल्ली चाही थी। जी, वो बामुश्किल बोल पाई थी। शर्म के मारे उसका सर झुक गया था। यार मुबारक हो तुम्हें बहुत, ये तो सच में बहुत ही गुड न्यूज़ है, और मुझे लगता है कि मुझे अब सोफे से उठना ही पड़ेगा। वो उठकर उन दोनों के करीब आए थे, हयाम का सर पर हाथ रखा था और जामिन उठकर उनसे बगल गिर हुआ था। मैंने तो आपसे पहले ही कहा था कि आप होश और हवास में ना रहेंगे। वो खुलकर हंसा था। उसके जादू चेहरे पर फैलते हुए खुशी के रंग देखने लायक थे। क्या मैं कमरे में जाऊं? जब जामिन ने उसका हाथ छोड़ा और खड़े होकर दिल हमदानी से गले लगा, तब हयाम ने मौका गनीमत जानकर तानिया बेगम से कहा था, ऑफ कोर्स आपको रेस्ट करना चाहिए। उसका हाथ थाम को उठी थी और उसको लेकर सीढ़ियों की जानब चल दिए थे। इतनी जल्दी तुम्हें ये न्यूज़ सुनानी थी क्या? यार मेरा मतलब है इतनी जल्दी। अब संभालती रहना बच्चों को। जैसे ही साम्या के कान में न्यूज़ पड़ी थी, वो हयाम के कमरे में शाम से डेरा जमाए हुए थी और अपने डैड से मिलने के बाद वो तब से इधर ही थे। चुप रहो तुम। आई एम वेरी ब्लेस्ड टू हैव हस्बैंड लाइक सामन, और मेरा बस नहीं चल रहा कि ये पीरियड जल्दी से गुजरे और हमारा बच्चा हमारे पास हो। तुम नहीं समझोगे मुझे ये न्यूज़ कितनी अच्छी लगी है। वो चेपा मुस्कुराहट लाए हुए बहुत ही एतमाद से बोले थे, हस्बैंड तो वाकई तुम्हें वाकई बहुत ही अच्छा मिला है। वेरी लकी जार। वैसे आपस की बात है, मैं मजाक कर थी। तुम पर तो ये पीरियड गुजर जाने का वेट कर रही हो। मैं तो सोच रही हूँ बेबी जल्दी से बड़ा हो और चीख चीख कर मुझे आनी जान पुकारे। हाय कैसे प्यारे दिन होंगे वो। साम्या पेपर हाथ रख के हंसते हुए बोलती, उसके बाप पर हयाम भी हंसी थी। यार अब तुम अपने कमरे में चलो, भाभी को रेस्ट करने दो, रात होने लगी है, उन्हें सोना भी होगा। दाराम सामिन और हयाम के रूम में आता हुआ साम्या से मुखातब हुआ था। हाँ, तुमने जमन भाई से खूब बातें कर ली, अब तुम दोनों फारग हो गए तो मुझे लेने आए हो। सामिया हयाम के पास उठकर बेड से उठती हुई बोलती। दाराम उसके तर्ज पर मुस्कुरा कर आएगा था। यार अच्छा बैठी रहो। उसका बदलता हुआ मूड देखकर दाराम खुद ही बोल गया था, क्योंकि वैसे भी जामन अपने रूम में आने ही वाला था और उसके आते ही सामिया ने वैसे ही निकल जाना था। नहीं, अब तो तुमने मुझे उठा दिया ना, अब चलो। वो उसका हाथ पकड़कर हयाम को गुड नाइट करते हुए बाहर चले गए थे। क्या कह रही थी सामिया? इतनी देर लगा दी उसने यहाँ से जाने में? पहले तो सिर्फ वो तुम्हारी दोस्त थी, खैर से अब तो मेरे भाई की बीवी भी है। अच्छा नहीं लग रहा उसे यहाँ आकर नोट करने का? तुम ही कह देती कि चली जाओ, अब तुम्हें रेस्ट करना है। वो बेड के करीब उसके सामने बैठा हुआ एक ही अंदाज में बोला था, मैं ये नहीं खाऊंगी। जामिया ने कहते हुए साथ में दूध का गिलास और ड्राई फ्रूट्स की प्लेट बेड पर रखे थे। खामोश बीवी। वो आंखें दिखाता हुआ उसके लबों पर उंगली रखता हुआ बोला था और प्लेट में से बादाम उठाकर जबरदस्ती उसके मुंह में डाले थे। डॉक्टर ने कहा था कि अपनी मिसेस को हैप्पी रखना है। वो अच्छे से बादाम चबाते हुए दुख से बोले थे, तो मैं क्या तुम्हें मार रहा हूँ या अपनी खिदमत कर रहा हूँ? उल्टा मैं तुम्हारी खिदमत में लगा रहता हूँ। वो दूध का गिलास उसके लबों से लगाता हुआ बोला था। हयाम ने एक घूंट पीकर बड़े किया था, बहुत बुरे हैं आप। दोपहर में भी सबके सामने लेकर गए। पता भी है कि मुझे कितनी शर्म आती है। वो मुंह बनाकर गुस्से समेत बोले थे। यार फैमिली से कौन शर्माता है? तुम ये बताओ तुम्हें किससे शर्म आती है? बी बोल्ड नाउ। ऐसे काम थोड़ी चलेगा। दुनिया के साथ आगे बढ़ना है, इस तरह पीछे थोड़ी रहना है। एक शोहर अपनी बीवी को कमजोर बर्दाश्त कर सकता है, उसकी वीकनेस इग्नोर कर सकता है, लेकिन जब वो ही बीवी एक माँ के ओहदे पर फायज होती है ना, तो उसका बेबी उसे स्ट्रांग देखना चाहता है। कभी भी कोई भी बच्चा इस तरह से सर्वाइव नहीं कर सकेगा अगर उसकी माँ उस वक्त वीक होगी, दुनिया से डरती होगी, शाई होगी। और मैं तो तुम्हें चाहता हूँ, पूरी कोशिश करता हूँ कि तुम्हें हर किसी से कदम मिलाकर चलो। उसके हाथ थाम कर वो मोहब्बत से बड़े हुए अंदाज में समझा रहा था। वो आंखें उसके चेहरे पर ढकाए हुए गौर से उसको देख रहे थे। तुम ऐसे देखोगी तो मैं तुम्हें रेस्ट करने नहीं दूंगा। इस तरह करके तुम मजीद मेरे दिल के तार छेड़ रही हो यार। वो जब बिना पलके झपकाए अपनी बड़ी बड़ी आंखों से उसको देख रही थी, तो जामिन अफसोसगी से बोला था, मुझे रेस्ट नहीं करना, मुझे आपके साथ बहुत सारा टाइम स्पेंड करना है, मुझे नहीं सोना, मुझे आपके कंधे पर सर रखकर महसूस करना है। क्या पता कल आप हो या नहीं, वक्त पर भरोसा नहीं है, मुझे डर लगता है। जामिन उसके हाथ तसल्ली बड़े अंदाज में पकड़े वो खौफ से बोलते, किस चीज का डर? इतना समझाने के बाद भी डर रही हो? किससे? तुम्हें सिर्फ मुझसे डरना चाहिए, मेरे बात किसी से नहीं। वो उसके बाद मजाक में उड़ाता हुआ हंसा था। हयाम उसे फिर से गौर से देखने लगी थी। क्या वो उसे समझ नहीं पा रहा या समझना चाहता ही नहीं है? मतलब मेरा ये है कि क्या मैं आपके साथ कराची में नहीं रह सकती? क्यों मुझे वहां छोड़ देंगे फिर से? उसका जरा सी बापा मुंह बन गया था। बिल्कुल नहीं रह सकती, और वैसे भी अब तुम्हारी कंडीशन ऐसी है कि कोई ना कोई तुम्हारे पास हो। कराची में अकेले कैसे रहोगी?
اور ویسے بھی وہاں تم سیف نہیں ہو. مام، وجیہ تمہارا بہت خیال رکھیں گے. وہ اٹل انداز میں بولا تھا. آپ کے پاس سب سے زیادہ سیف ہوں میں. آپ سے زیادہ کوئی خیال نہیں رکھ سکتا میرا. پلیز نا. خود سے دور کیوں کر رہی ہیں مجھے؟ وہ نم آنکھوں سے بولتی اور سمر کو اس نے جھنجھوڑ سا دیا تھا. یار سمجھ نہیں رہی نا تم؟ ابھی تو تمہارا سیمیسٹر سٹارٹ ہوا ہے، پڑھنا بھی تو ہے نا ساتھ ساتھ. پھر رہنا تو ویسے بھی تم نے میرے ساتھ ہی ہے. اس کو یقین دلاتا ہوا خود بڑی مشکل سے بولا تھا. آپ بہت بے رحم ہیں. وہ باقاعدہ رونے لگی تھی. یار میں بے رحم نہیں ہوں. تم تو وہاں پوری فیملی کے ساتھ رہتی ہو. وہاں پر سب سے دور اکیلا ہوتا ہوں، گھر میں کوئی نہیں ہوتا. تم تو سیٹ رہو گی. مجھ سے پوچھو کس طرح مجھے رہنا مشکل ہوتا ہے. بہرحال اب تم سونے کی تیاری پکڑو. اس پر کمل سیٹ کرتا وہ گلاس سائڈ ٹیبل پر رکھتا وہ اس کے برابر میں بیڈ پر آ لیٹا تھا. میں یونی نہیں جاؤں گی اب. وہ کروٹ لیتی ہوئی بے روحی سے بولتی. دوبارہ کہو بیٹا. اس کا روح اپنی طرف کر کے وہ آنکھیں دکھاتا ہوا بولتا. میں یونی نہیں جاؤں گی. وہ اٹل لہجے میں بولتی. پھر سے بولو. اس کی آنکھوں میں اپنی آنکھیں گاڑے وہ بولا تھا. حیام سے مزید اس کے نظروں کا سامنا نہ ہوا تھا. جاؤں گی نا اب چھوڑیں. وہ نظریں جھکا کر بولتی. ویری گڈ. اب دوبارہ یہ نہ سنو. اس کا بازو چھوڑتا ہوا بولا تھا اور سیدھا ہو کر لیٹ گیا تھا. اگلے دن وہ عدیل ہمدانی تانیہ بیگم اور وجیہ کے ہمراہ اسلام آباد آ گئے تھی. کل سے پھر وہی روٹین سٹارٹ ہو جانی تھی. تانیہ بیگم سب سے پہلے اسے اپنی فیملی ڈاکٹر کے پاس لے کر گئی تھی. اس کے مکمل چیک اپ کروانے کے بعد اسے گھر لے کر آئے تھے. ڈاکٹر نے اسے 2 ویک پریگنینسی کا بتایا تھا اور ساتھ میں ڈھیر ساری ہدایت بھی کی تھی. تم نے تو کہا تھا کہ ہم سب ساتھ رہیں گے ایک گھر میں. حیام بھی میرے ساتھ رہے گی. لیکن تم تو مجھے کراچی لے آئے ہو. دھارام سامنے کے ساتھ سامیہ کو بھی کراچی لے کر آیا تھا. گھر پہنچ کر پہلی بات سامیہ نے اس سے یہی کی تھی. زامن اپنی بیوی سے دور رہ سکتا ہے لیکن سوری میں نہیں رہ سکتا. شرٹس کے بٹن کھولتا وہ بیڈ پر دراز ہوا تھا. عجیب آدمی ہو. تم نے جھوٹ بول کر مجھ سے شادی کی. وہ جیب بڑھ کر ناراض ہوئی تھی. لیکن اب تو شادی ہو گئی نا. اس کا چہرہ دیکھ کر محظوظ ہوا تھا. کیا فائدہ ہوا شادی کا؟ مجھے فیملی کے ساتھ رہنا تھا. ہمیشہ میں ڈیڈ کے ساتھ رہی ہوں. مجھے اب فیملی چاہیے. وہ افسردگی سے بولے تھے. تارام کو اس نے ہفا ہوا نظر سے دیکھا تھا. تو بالکل اپنی فیملی بنانے کی پلاننگ کرو میرے ساتھ. مجھے بھی فیملی کے ساتھ ہی رہنا ہے. کب تک ہم دونوں اکیلے رہیں گے اتنے بڑے گھر میں؟ وہ بات کو نیا ہی موڑ دے گیا تھا. کیا کہا تم نے؟ وہ چال کر اس کے قریب آتی اور کمر پر ہاتھ رکھ کر کھانے والے انداز میں بولتے. یہی کہ ہماری بھی فیملی ہونی چاہیے. وہ بیڈ پر دراز مزے سے بولتا. میرے صبر کا امتحان نہیں لو دارا. میں ناراض ہو جاؤں گی تم سے. وہ سوٹ کیس سے نئے سوٹ نکال کر بولتی. تو منا لوں گا نا میں. ناراض ہونے سے کیا جاتا ہے؟ وہ مسکرایا تھا. چپ کر کے سو جاؤ اور مجھے سکون سے بات لینے جانے دو. کپڑے ہاتھ میں لیتی وہ باتھ روم کی طرف بڑھ گئے تھے. ایک ہفتے وہ کافی بہتر ہو چکا تھا. اس ہفتے میں وہ تنہا رہا تھا. یہ پہلی بار تھا کہ وہ دوسرے شہر آ کر بھی ایک کمرے میں بند رہا تھا. ورنہ پہلے جب بھی وہ دوسرے شہر یا ملک میٹنگ کے لیے جاتا تو بھرپور انجوائے کرتا. لیکن اب کی بار اس کے ساتھ جو ہوا تھا وہ قابل غیر تھا. آج کی میٹنگ کے لیے اس نے جلدی ریڈی ہونا تھا اور ویسے بھی سب اس کی بیماری اور ایکسیڈنٹ کی وجہ سے پوسٹ پون ہو چکا تھا. وائٹ شرٹ اور رائل بلو کلر 3 پیس پہنے ہوئے رائل بلو ہی ٹائی لگائے وہ بالکل تیار تھا. بالوں کو اس نے جیل سے سیٹ کیا تھا. چہرے پر ہلکی بیٹ کافی سیٹ تھی. لیپ ٹاپ بیگ میں ڈالتا ہوا روم لاک کر کے باہر نکلا تھا اور آفس کی جنم چل گیا تھا. آفس پہنچ کر اس کی پہلی ملاقات مینیجر سے ہوئی تھی. وہاں سے ہوتے ہوئے وہ عدیل ہمدانی کے روم کی طرف بڑھا تھا. ان سے سلام کر کے ان کے مقابل بیٹھا تھا اور ساتھ لائے ہوئے لیپ ٹاپ کھول کر ان کے سامنے کیا تھا. کافی کا مگ اس نے تھاما تھا اور لبوں سے لگایا ہی تھا جبکہ ایک دم دروازہ کھول کر وہ اندر آئے تھے. انکل یہ والی فائل چیک آؤٹ کر لے. میں لنچ کے لیے جاؤں گی پھر یونی سے پک کر لوں گی. اپنی دن میں چلتی ہوئی عدیل ہمدانی کے سامنے کھڑی ہوئی تھی. بلیک کلر جینس کے ساتھ ہی شاکنگ ریڈ کلر کا سویٹر پہنے بالوں کی ہمیشہ کی طرح پونی بنائے وہ ان کے سامنے کھڑے تھے. فلیٹ تو اس نے کبھی پہنی ہی نہیں تھی. ابھی وہ ریڈ ہائی ہیلز میں موجود تھی. آج لنچ کے لیے نہ جاؤ بیٹا. آپ ان کے ساتھ ذرا سا کچھ دیر مل کر ڈسکشن کر لو. یہ وہی ہیں جن کے ساتھ ہفتہ پہلے میٹنگ تھی. پوسٹ پون کر دی گئی تھی. عدیل ہمدانی نے اس کی نگاہ برہان کی طرف کروایا تھے. ایک پل اس کو دیکھ کر پہچان گئی تھی جبکہ برہان کو بھی اس کو پہچانے میں دیر نہ لگی تھی. مجھے اچھی طرح پتا ہے کہ آپ کی سکلز کیا ہیں. سو آپ یہاں تو اپنی سکلز ڈیفائن نہیں کریں گے نا. اس کو ڈاکومنٹس پر نظر ڈال کر اب اس کو دیکھ رہے تھے. اس کو لیے ہوئے وہ اپنے آفس میں آ گئے تھے. مس میں یہاں پر اپنی کوالٹی یا سکلز ڈیفائن نہیں کرنے آیا بلکہ اپنی کمپنی کو پروموٹ کرنے آیا ہوں. اس نے کافی بے روئی سے وجیہ کو جواب دیا تھا. آپ کے سکلز تو اچھی طرح سے ڈیفائن کر چکی ہوں. مزید کون سی کمی رہتی ہے؟ اس کو ڈاکومنٹس اس کی طرف سے کرتی ہوئی کافی سختی سے بولتی. اس کے چہرے پر کمال کے ضبط کا عالم تھا. اس دن
आपने खुद से किया था जो किया था, मैंने बिल्कुल भी फोर्स नहीं किया था कि आप मुझ पर किसी किस्म का एहसान करें। जब वजिया चेयर से उठी तो वो बिफर कर बोला था, उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो लड़की चाह क्या रही है। ओह, मैंने कब जिक्र किया उस दिन का, मैं तो भूल ही गई कि मैंने किसी पर एहसान किया था। वह एहसान पर जोर देती हुई बिल्कुल नॉर्मली बोली थी, लेकिन उसके अल्फाज सुनकर बुरहान को अपनी इंसल्ट सी फील हुई थी। सबकी का एहसास करके वो कुर्सी से उठा था, उसके मुकाबले आया था। वजिया उसके कोट से उठते हुए कलून की खुशबू को बर्दाश्त न कर पाती, 2 कदम पीछे हुए थे। वो एकदम उसके इतने करीब आ खड़ा हुआ था कि अगर कोई देख लेता तो न जाने क्या सोचता। दुनिया में इतने अच्छे बंदों का कोई काम नहीं है, नेक्स्ट टाइम से बिल्कुल इतना अच्छा बनने की जरूरत नहीं है, और अगर इतना ही अच्छा बनना है तो इस दुनिया से ताल्लुक खत्म कर लो। फ्री एडवाइस। उसकी आंखों में आंखें डालता हुआ उसका सुकून बर्बाद कर रहा था। वजिया को अपना आप डरता हुआ महसूस हुआ था। वो इस कदम मजबूत असाब की मालिक थी, लेकिन इस वक्त वो बिल्कुल कमजोर सी हो गई थी। आंखें झपकाए हुए बगैर उसको ही देखने में मोह थी। गुड बाय। उसके चेहरे के सामने हाथ हिलाता वो बोला था और ऑफिस से चला गया था, जबकि वजिया उसकी मौजूदगी अब तक अपने ऑफिस में महसूस कर रही थी।